नाज़रीन आदाब, बदलता मंजर के शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। हमारी कोशिश है इस प्रोग्राम के ज़रिए रियासत जम्मू और कश्मीर में अवामी खिदमात से मुंसलिक शोबा-ए-जात की बदलती रफ्तार का सरसरी जायज़ा पेश किया जाए। आइए पहले एक नज़र डालते हैं इस शुमारे के अहम मौज़ूआत पर। शहर खास श्रीनगर में इंडोर स्टेडियम खिलाड़ियों के नाम वक्फ। प्राइमरी हेल्थ सेंटर काकापोरा को NQAS सर्टिफिकेट से नवाजा गया। फौज ने पुंछ में मकामी खवातीन के लिए कायम किया टेलरिंग यूनिट। राजौरी जिला अस्पताल में हर तरह की जराही अब मुमकिन। खवातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए अनंतनाग में शॉपिंग कॉम्प्लेक्स ज़ेर तामीर। जम्मू कश्मीर के गरमाई दारुल हुकूमत श्रीनगर के शहर खास इलाके में नौजवानों की सहूलियत के लिए एक इंडोर स्टेडियम तामीर किया गया है, जिसे हाल ही में जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर श्री मनोज सिन्हा ने खिलाड़ियों के नाम वक्फ किया। ये स्टेडियम PMDP के तहत 4 करोड़ रुपए की लागत से तामीर किया गया। मकामी खिलाड़ियों ने हुकूमती इक़दाम की सराहना की। इस सिलसिले में देखिए हमारी ये रिपोर्ट। हाल ही में जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने PMDP के तहत 4 करोड़ रुपए की लागत से तामीर किए गए इलाहीबाग इंडोर स्पोर्ट्स स्टेडियम का इफ्तिताह किया। खेलों की नई सहूलियत से मकामी लोग, खासतौर पर डाउनटाउन के नौजवानों को अपनी सलाहियतों के जौहर दिखाने का मौका मिलेगा। खिलाड़ियों ने इंडोर स्टेडियम की सहूलियत शहर खास में फराहम करने के इक़दाम को फायदेमंद करार दिया। सर ये तो बहुत ही फ़ायदा मिल रहा है हमें, क्योंकि हमें इससे पहले लाल चौक जाना था। एक ही स्टेडियम है यहाँ पर कश्मीर में, पहले तो एक ही था पोलो ग्राउंड में, तो हमें बहुत दिक्कत आती थी पहले भी। यहाँ पर मतलब लड़के बहुत दूर दूर से आते हैं, तो इसलिए ये जो यहाँ पर स्टेडियम बना है ये हमारे लिए फ़ायदा है। इसलिए क्योंकि अभी मतलब जो यंग जनरेशन है वो किसी और काम में जा रहे, कई मतलब ड्रग्स की तरफ जा रहे, कोई किसी और काम की तरफ जा रहे, गलत कामों की तरफ। इसलिए ये अच्छा हुआ कि यहाँ पर ये जो इंडोर स्टेडियम बना है हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद की बात है ये। शहर खास का इलाका खेलों की सरगर्मियों के एक मरकज के तौर पर उभरा है और यहाँ के नौजवान खेलों में शानो वक़ार हासिल करने के लिए पुरज़म है। शहर खास गलत वजूहात की बिना पर जाना जाता है, लेकिन अब डाउनटाउन श्रीनगर ने अपना माजी भुला दिया है और अब ये हिंदुस्तानी खेलों के हीरोज का नया मरकज है। मकामी खिलाड़ियों ने कहा कि उन्हें पहले प्रैक्टिस करने में काफी मुश्किलात दरपेश थीं, जो अब दूर हो चुकी हैं। अक्सर क्या होता है यहाँ पे 6 महीने कश्मीर के खिलाड़ी है ना, जो इंडोर गेम्स है ये तो बिल्कुल बैठ जाते हैं, क्योंकि यहाँ बर्फ पड़ता है। 6 महीने हम खेल नहीं सकते। इंडोर्स में कहीं भी खेल सकते हैं, कभी भी खेल सकते हैं। ये बहुत अच्छा, बहुत ज़्यादा सर, बहुत ज़्यादा। जब आप यूथ को प्रोवाइड करोगे तो वो आएगा ना सर। जब नहीं होगा तो वो गलत काम में एब्सोल्युटली जा रहे हैं, गलत काम में। ये बहुत अच्छा सेटअप है, बहुत अच्छा। पिछले 2 सालों के दौरान शहर के मरकज में खेले जाने वाले खेलों की तादाद में बड़े पैमाने पर इजाफा देखने में आया है और नौजवानों की एक बड़ी तादाद पेशेवराना तौर पर खेलों को अपना रही है। हुक्काम का कहना है कि शहर खास में इंडोर स्टेडियम की सहूलियत फराहम करने का बुनियादी मकसद नौजवानों को सेहतमंद सरगर्मियों की तरफ राग़िब करना है, जबकि ऐसी सहूलियात पहले लाल चौक के इर्द गिर्द दस्तयाब रहती है, जिसे अब काफी वुसअत दी जा रही है। एडमिनिस्ट्रेशन का हर एक पार्ट, हर एक डिपार्टमेंट स्पोर्ट्स एंड यूथ एंगेजमेंट के बारे में सोच रहा है, ताकि हमारे बच्चे नशे की लत से दूर रहे, बाकी एंटी सोशल एक्टिविटीज़ से दूर रहे। ये जो इंडोर हॉल स्पोर्ट्स स्टेडियम है, यहाँ पे हर एक इंडोर गेम, चेस, कैरम, वॉलीबॉल, कबड्डी, ऑल मार्शल आर्ट्स, उसके बगैर यहाँ एक आउटफील्ड है जिसमें क्रिकेट और फुटबॉल और वॉलीबॉल की फैसिलिटीज़ है। और आने वाले दिनों में हम इसका ड्रेनेज, इसमें लाइट्स, बाकी सहूलियात प्रोग्राम कराएंगे, ताकि इस हिस्से के जो तबके के लोग वो एंगेज हो जाएं। डाउनटाउन श्रीनगर के कई नौजवानों ने बैनुल-अक़वामी सतह पर अपनी सलाहियतों को साबित किया है। जम्मू कश्मीर में खेलों का बढ़ता हुआ रुझान मुख्तलिफ खेल शोबों में नुमाया इनकलाब को जाहिर करता है। पिछले 3 सालों में इंफ्रास्ट्रक्चर,
کریئر ڈیولپمنٹ اور کھلاڑیوں کے مستقبل کے حوالے سے بے مثال پیش رفت کو یقینی بنایا گیا ہے۔ وادی کشمیر کے صحت مراکز میں جہاں طبی عملے اور طبی سہولیات کے فقدان کی مسلسل شکایات آ رہی ہیں، وہیں جنوبی ضلع پلوامہ کے کاکاپورہ ہیلتھ سینٹر کو نیشنل ہیلتھ مشن کے ذریعے نیشنل کوالٹی ایشورنس اسٹینڈرڈ سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا ہے۔ یہ وادی کشمیر کا دوسرا صحت مرکز ہے جسے اس اعزاز سے نوازا گیا ہے۔ مقامی لوگ اس کامیابی کو کیسے دیکھ رہے ہیں، آئیے جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کاکاپورہ ہیلتھ سینٹر کو نیشنل ہیلتھ مشن کے ذریعے نیشنل کوالٹی ایشورنس اسٹینڈرڈز NQAS سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا ہے۔ اس کامیابی کے ساتھ PHC کاکاپورہ نیشنل کوالٹی ایشورنس اسٹینڈرڈ NQAS سرٹیفکیشن حاصل کرنے والا کشمیر صوبے کا دوسرا عوامی طبی مرکز بن گیا ہے۔ ہاسپٹل PHC کاکاپورہ NCAS سائٹ پر ہو چکا ہے، لیکن اس کے لیے ہم نے بہت زیادہ محنت کی۔ ہمارے جتنے بھی سٹاف ہے میں ان کا شکر گزار ہوں، اور ہمارے جتنے بھی ہائر باس ہیں جیسے MD صاحب ہیں، MD NHM، تو ان کا بہت بڑا رول ہے یہاں، ان کا بڑا یوگدان دیا ہے۔ انہوں نے یہاں پہ ہمیں فائنانشلی بھی مورلی سپورٹ کیا۔ ہمارا جو ڈسٹرکٹ ٹیم ہے انہوں نے بھی بہت زیادہ سپورٹ کیا۔ تو جو ہمارا یہاں کا سٹاف ہے انہوں نے تو بالکل دن رات محنت کی۔ وادی کشمیر میں صحت شعبے کو مستحکم بنانے کے لیے انتظامیہ کے ساتھ ساتھ محکمہ صحت کے ملازمین دن رات کام کرتے ہیں تاکہ عوام کو اپنے علاقوں میں ہی بہتر سے بہتر طبی نگہداشت فراہم کی جائے۔ پرائمری ہیلتھ سینٹر کاکاپورہ بھی ایک وسیع آبادی کو طبی خدمات انجام دے رہا ہے۔ جتنے بھی ہمارے پاس والے گاؤں ہیں ان کو بھی نظر یہی ہوتی ہے کہ ہم فٹافٹ کہاں دوڑے، ہم کاکاپورہ دوڑے۔ کاکاپورہ کیوں دوڑے؟ کیونکہ کاکاپورہ میں ہمیں ہر کسی کی فیسلٹی اویلیبل ہے، ویدر ایکس رے ہے، USG ہے، باقی لیب ہماری ویل ایکوپڈ ہے۔ تو اس لحاظ سے ہمارا PHC میرے خیال سے جو اللہ کا شکر ہے، ہمارا NCAS میں ہمارا نام آیا ہے، تو ویلی میں نمبر 1 آیا ہمارا ہاسپٹل، تو بہت اچھا ہے ہمارا ہاسپٹل، ہر کسی لحاظ سے نمبر 1 ہے ہمارا PHC۔ ہیلتھ سینٹروں میں طبی عملے کی کمی سمیت بنیادی سہولیات کا فقدان پایا جاتا ہے، تاہم ضلع پلوامہ کے کاکاپورہ کے عوام پرائمری ہیلتھ سینٹر کے طبی اور نیم طبی عملے اور انتظامیہ کی کوششوں سے کافی خوش نظر آ رہے ہیں۔ اس سلسلے میں مقامی لوگوں نے بتایا کہ PHC کاکاپورہ کی اس کارکردگی سے وہ کافی خوش ہیں۔ مقامی لوگوں نے طبی عملے سمیت ڈاکٹروں کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے اس ہیلتھ سینٹر میں قابل فخر کام کیا۔ اس ہاسپٹل کو نوازا گیا ہے، یہ ہمارے لیے خوش قسمتی کی بات ہے۔ اس کی جو اصلی وجہ ہے وہ دیکھا جائے، پچھلے جو 45 گاؤں پہ مشتمل یہ تحصیل ہے، وہاں سے جتنے بھی بیمار یہاں پہ آتے ہیں وہ سیٹسفیکیشن ہو کے واپس جاتے ہیں۔ ہمارے یہاں پہ اویلیبل ہے ایکس رے، مجھے خود پتہ ہے، میں نے خود بھی دیکھے ہیں، پیشنٹ شوپین سے یہاں آتے ہیں ایکس رے کرنے کے لیے۔ یہاں پہ لیب ہیں، باقی اگر یہاں پہ یہ بھی ہوگی، ڈیلیوری بھی ہوتی ہے کبھی کبھار، تو یہاں پہ ہمارے جو بھی فیسلٹیز ہیں وہ یہاں پہ میسر ہیں۔ مقامی لوگوں نے انتظامیہ سے اپیل کی کہ وہ PHC کو سب ڈسٹرکٹ اسپتال میں تبدیل کرنے کے لیے اقدامات اٹھائیں، کیونکہ اس ہیلتھ سینٹر پر ایک وسیع علاقہ انحصار کرتا ہے۔ فوج نے سدبھاونا پروگرام کے تحت جموں و کشمیر کی خواتین کے لیے فلاحی کاموں کو جاری رکھتے ہوئے پہاڑی و سرحدی ضلع پونچھ کے سرنکوٹ علاقے میں مین سلائی سینٹر کا افتتاح کیا، جس کا مقصد علاقے میں خواتین کو روزگار فراہم کرنا اور انہیں بااختیار بنانا ہے۔ اس سلائی سینٹر میں علاقے کی خواتین تربیت حاصل کر رہی ہیں اور اپنے مستقبل کو محفوظ بنا رہی ہیں۔ جموں کشمیر کے پہاڑی و سرحدی ضلع پونچھ کے سرنکوٹ علاقے میں فوج نے خواتین کی فلاح و بہبود کی مہم کے تحت آمین سلائی سینٹر کا افتتاح کیا، جس کا مقصد علاقے میں خواتین کو روزگار فراہم کرنا اور بااختیار بنانا ہے۔
इस सिलाई सेंटर में इलाके की कई खवातीन सिलाई सीख कर रोजगार फराहम कर सकती हैं। यहाँ पहली बार सद्भावना की तरफ से एक इंस्टीट्यूट खुला है जो कि गवर्नमेंट की तरफ से एक हमारे लिए बड़ा खुश आइंदा कदम है। तो हम चाहते हैं कि हमारी आने वाली नौजवान नस्ल जो है, बच्चियाँ हमारी जो हैं, वो सिखलाई करने के बाद अपने देश की तरक्की में हिस्सा लेंगी। इसके लिए हम इंडियन फोर्स के बिलखसूस मशकूर और ममनून हैं कि उनकी तरफ से हमें ये बहुत बड़ा तोहफा मिला है। सरनकोट इलाके की खवातीन और बुजुर्ग शहरियों की एक बड़ी तादाद ने खवातीन को बाइख्तियार बनाने के मकसद से यहाँ हिंदुस्तानी फौज के जरिए शुरू किए गए टेलरिंग यूनिट की इफ्तिताई तकरीब में शिरकत की। मकामी लोगों ने फौज के इक़दाम की सराहना की और कहा कि खवातीन की बाइख्तियारी वक्त की अहम ज़रूरत है। हम बहुत दूर दराज इलाके में रहते हैं, यहाँ पे रोड भी नहीं है और हम इंडियन आर्मी का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि हमें जिसने मौका दिया सीखने का, और हम अपने पाँव पे खड़ा होना चाहते हैं। हम 25 लड़की यहाँ पे सीख रही हैं सिलाई का सेंटर, और मेंबर सरपंच का सबका हम शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने हमें मौका दिया अपने पाँव पे खड़े होने के लिए। फौजी हुकाम ने सद्भावना प्रोग्राम के तहत कायम किए गए सिलाई सेंटर के अगराज व मकासद बयां करते हुए कहा कि ये टेलरिंग यूनिट सिर्फ एक आगाज है। इसका मकसद हर एक को, खास तौर पर खवातीन को बाइख्तियार और खुद मुख्तार बनाना है। हमें कपड़े दिए गए हैं, मशीन दी गई है, साथ जो सामान लगता है तेल फिरकी वगैरह धागा सब दिया गया है। हमें यकीन है कि आने वाले वक्त में ये 25 बच्चियाँ सीखेंगी और आगे भी सिखाएंगी। बाकी जो 25 बच्चियों के अलावा बाकी बच्चियाँ रुक गई हैं, लिस्ट में ज़्यादा नाम हो गए थे, दूसरे चांस में हम उनका नाम भी आगे देंगे, उनको भी स्टैंड करेंगे। इंशाल्लाह हमारा जो है ये गांव तरक्की पे जाएगा। इफ्तिताई तकरीब के साथ ही ये सेंटर फॉल हो गया और यहाँ खवातीन ने सिलाई की तरबियत लेना शुरू कर दिया, जिनमें पढ़ी लिखी लड़कियां भी शामिल हैं। अब इस सेंटर के क़याम के बाद मकामी खवातीन अपना रोजगार खुद फराहम करने के काबिल हो जाएंगी। जम्मू और कश्मीर में शोबे सेहत के बुनियादी ढांचे की तोसी और इलाज मुआलजे की सहूलियत को मयारी बनाने के लिए मौजूदा इंतज़ामिया ने ख़ास मनसूबा तरतीब दिया है, जिसके तहत दूर दराज और पहाड़ी अजला में ज़िला सतह के अस्पतालों और दीगर सेहत मराकज़ को काफ़ी वुसअत दी जा रही है। इसी मंसूबे के तहत राजौरी ज़िला अस्पताल में आला मयारी तिबी सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाया गया है, जिसकी वजह से अब यहाँ हर तरह की जराही मुमकिन हो पा रही है। देखिए यह खास रिपोर्ट। नेशनल हेल्थ मिशन प्रोग्राम के तहत जिला अस्पताल राजौरी में न सिर्फ बुनियादी ढांचे को वुसअत दी गई है, बल्कि जदीद मशीनरी भी, जिसमें सीटी स्कैन वगैरह शामिल है, को नस्ब किया गया। जिला अस्पताल राजौरी में तिब्बी और नीम तिब्बी अमले की कमी को भी तरजीही बुनियादों पर दूर किया गया। इस वजह से अस्पताल में अब हर तरह की जराही मुमकिन है। हम यहाँ पे राजौरी हॉस्पिटल में आए थे। यहाँ पे काफ़ी अच्छी फैसिलिटी है। पहले यहाँ पे छोटी सी बिल्डिंग होती थी, अब कंस्ट्रक्शन का काम भी चल रहा है और यहाँ पे पेशेंट को अच्छी तरह से रखा जाता है, अच्छी तरह से केयर की जाती है और यहाँ पे अंदर मेडिसिन वगैरह भी पेशेंट को दी जाती है। यहाँ पे हर तरह की फैसिलिटी जो है हमें मिल रही है। मकामी लोगों ने अस्पताल को हर लिहाज से अपग्रेड करने पर इंतजामिया की सराहना की। उन्होंने कहा कि पहले उन्हें इलाज और मुआलजे के हवाले से इस अस्पताल में काफी मसाइल का सामना रहता था, जबकि उन्हें मेजर सर्जरीज के लिए जम्मू या श्रीनगर का रुख करना पड़ता था, लेकिन अब यहाँ हर तरह की तिब्बी सहूलियात फराहम हो रही है। पहले इस हॉस्पिटल में काफ़ी प्रॉब्लम हमें क्रिएट होती थी। कोई भी छोटा मोटा केस होता था तो हमें यहाँ से रेफर करना पड़ता था जम्मू के लिए। अब हमें डिस्ट्रिक्ट राजौरी के अंदर जो हमारा हॉस्पिटल है, इसमें हमें काफ़ी तरह की नई फैकल्टीज़ मिल रही हैं काफ़ी सारी। इसके बाद 200 बेड का हॉस्पिटल इससे पीछे और बन रहा है। अब हमें कोई मुश्किल नहीं आएगी, हमें अच्छा स्टाफ मिल रहा है डॉक्टर्स को लेके।
اور بھی کوئی بھی ہر طرح کی فیکلٹیز ہمیں یہاں پہ مل رہی ہیں. اسپتال کے طبی حکام نے بتایا کہ راجوری ایک پہاڑی ضلع ہے اور یہاں ہم وقت ایمرجنسی لاحق رہتی ہے کیونکہ ضلع میں مختلف حادثات کے دوران مریضوں کو اسپتال میں داخل کیا جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ اسپتال میں ماہر سرجن تعینات ہیں جبکہ جدید مشینری بھی نصب کی گئی ہے جس کی وجہ سے اسپتال اعلیٰ معیاری طبی سہولیات مریضوں کو دستیاب کرتا ہے. جتنے بھی پیشنٹس یہاں پہ ہمارے جی ایم سی راجوری میں آتے ہیں سرجری کے لیے ان کی ہم فری آف کاسٹ سرجریز یہاں آیوشمان بھارت کے انڈر کر رہے ہیں. ان کو بالکل کچھ بھی جیب سے خرچ نہیں کرنا پڑے گا. ان کی دوائیاں یہاں اویلیبل ہوں گی. ان کا جو سرجری کا سامان ہے وہ بھی سارا ہاسپٹل پرووائڈ کر رہا ہے آیوشمان بھارت کے انڈر. تو سب لوگوں کے لیے یہ اپرچونیٹیز ہے, چاہے غریب ہو چاہے امیر ہو, اس کا بس گولڈن کارڈ ہونا چاہیے, آیوشمان بھارت کے انڈر وہ رجسٹر ہونا چاہیے, تو اس کی کوئی بھی سرجری ہوگی یہاں پہ فری آف کاسٹ ہوگی. جموں کشمیر کی موجودہ انتظامیہ نے شعبہ صحت پر خاص توجہ مرکوز کی ہے تاکہ دور دراز اور سرحدی علاقوں میں رہائش پذیر لوگوں کے لیے اعلیٰ اور معیاری طبی سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے. وادی کشمیر میں خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے اننت ناگ ضلع کے ویری ناگ علاقے میں ایک شاپنگ کمپلیکس کی تعمیر جاری ہے. یہ وادی کشمیر میں اپنی نوعیت کا پہلا شاپنگ کمپلیکس ہوگا اور اس منصوبے کی پہلی اور آخری ترجیح خواتین کی فلاح و بہبود ہے. 70 لاکھ روپے لاگت والے اس منصوبے سے علاقے کی خواتین کیسے مستفید ہوں گی, دیکھیے یہ رپورٹ. وادی کشمیر میں خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے اننت ناگ ضلع کے ویری ناگ علاقے میں ایک شاپنگ کمپلیکس کی تعمیر کی جا رہی ہے. میونسپل کمیٹی ڈورو اننت ناگ اس کمپلیکس کی تعمیر پر کام کر رہی ہے اور اس منصوبے پر تقریباً 70 لاکھ روپے لاگت آئے گی. مقامی لوگوں نے حکومتی اقدام کی سراہنا کی. انہوں نے کہا کہ یہ ایک شاندار پروجیکٹ ہے جو خواتین کو تعلیم دینے میں مدد دے گا تاکہ وہ آس پاس روزگار تلاش کر سکیں. مجھے لگتا ہے کہ بہت ہی اچھا انیشیٹو ہے کیونکہ اس سے جو ہماری جو پڑھی لکھی جو بہنیں ہیں کہ ان کو بہت روزگار ملے گا اور ان کو بھی کیونکہ یہ جو ہمارا علاقہ ہے بہت ہی فار فلنگ ایریا ہے, تو اس حساب سے جو یہاں کی پڑھی لکھی لڑکیاں وہ جو بڑے بڑے سٹیز میں نہیں جا سکتی یا بڑے بڑے ٹاؤنز میں نہیں جا سکتی, تو اس لیے اگر ان کو یہاں ہی روزگار ملے تو وہ ان کے لیے بیٹر ہے کیونکہ ایک تو وہ اپنے گھر جا سکتے ہیں اور دوسرا وہ کچھ پیسے بھی کما سکتے تو اپنی فیملی کو سپورٹ کر سکتے ہیں. یہ شاپنگ کمپلیکس ویری ناگ مغل گارڈن کے قریب بنایا جا رہا ہے جو جنوبی کشمیر کے ضلع اننت ناگ میں ایک اہم سیاحتی مقام ہے جہاں ہر سال ہزاروں غیر ملکی اور مقامی سیاح سیر و تفریح کے لیے آتے ہیں. میونسپل کمیٹی ڈورو ویری ناگ کے صدر محمد اقبال آہنگر نے کہا کہ یہ پروجیکٹ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کی رہنمائی میں مقامی طور پر خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے شروع کیا گیا ہے. اس میں شدمت سے کام جاری ہے. عید تک وہ تیار ہوگا تو رول 70 کے تحت ہم اس میں اوپن ٹینڈر کریں گے. مگر جو ہماری بہنیں یا بیٹیاں اس میں پڑھے لکھے اپلائی کریں گے, خصوصاً وومنز امپاورمنٹ جس کو ہم کہتے ہیں, وہ ہم وہاں پر کرنے جا رہے ہیں. واحد میونسپلٹی ہوگی جس نے وومنز امپاورمنٹ کے لیے ایک شاپنگ کمپلیکس تیار کیا ہے, سبجیکٹ کہ وہاں پر ہماری ماں اور ہماری بھائی بہن, ہماری ماں ہماری بہن اور ہماری بیٹی ہی بیٹھے. اگر وہاں پر کسی مرد کو پایا گیا تو اس کی جو لائسنس ہے اس کو ریجیکٹ کی جائے گی. ڈورو اننت ناگ کی میونسپل کمیٹی وادی کشمیر کی پہلی میونسپل کمیٹی ہے جو خواتین کو بااختیار بنانے پر توجہ مرکوز کرتے ہوئے ایک شاپنگ کمپلیکس تعمیر کر رہی ہے. منصوبے کے کنٹریکٹر محمد یوسف میر نے کہا کہ اس پروجیکٹ کی تخمینہ لاگت 70 لاکھ ہے. اسے پہلے ہی تعمیر ہونا تھا لیکن زمین کے مسئلے کی وجہ سے اس میں تاخیر ہوئی. یہ زیادہ سے زیادہ آئندہ 2 ماہ میں پائے تکمیل کو پہنچ جائے گا. شاپنگ کمپلیکس جو ویری ناگ میں بن رہا ہے اس کا ایسٹیمیٹڈ کاسٹ ہے 70 لاکھ روپیز. تو چونکہ یہ بہت پہلے بننا تھا
इसके लिए साइट फराहम नहीं की गई थी, लेकिन ऑनरेबल डीसी साहब के वसादत से ये यहाँ पे ज़मीन फराहम हुई है। इसकी वजह से थोड़ी सी देरी हुई है, अब बहुत जल्द ये बनने के लिए तैयार हो रहा है, तो कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा 2 महीने में ये तैयार हो सकता है। मकामी लोगों ने जम्मू कश्मीर के हुक्काम की इस कार्रवाई के लिए तारीफ की, क्योंकि इससे इलाके में खवातीन को बाइख्तियार बनाने में मदद मिलेगी। जहां तक खवातीन को बाइख्तियार बनाने का ताल्लुक है, उनके लिए बहुत सी स्कीमें हैं। नाज़रीन, इसी के साथ बदलता मंजर का आज का शुमारा इख्तिताम पजीर होता है। आपको हमारा ये शुमारा कैसा लगा, इस बारे में आप अपनी राय हमें बदलता मंजर kashmir@gmail.com पर भेज सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। आइंदा शुमारा लेकर इंशाल्लाह फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़ नासिर।